अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू अलीज़ी व्लॉग्स। इस वीलॉग में अहम चीज़ें आपके साथ शामिल करूंगा। सना यूसुफ नामी एक टिकटॉक बनाने वाली टिकटॉकर बच्ची जिसको घर में घुसकर नामालूम शख्स ने गोलियां मार के कत्ल कर दिया। इंतहाई अफसोसनाक वाक़या। इसकी तफसीलात क्या हैं, कातिल कौन हो सकते हैं, इसके ऊपर तफसील से बात करेंगे। पाकिस्तानियों का रद्द-ए-अमल अनफॉर्चुनेटली आंखें शर्म से झुक जाएंगी कि कुछ लोग ऐसे भी इस माशरे के अंदर पाए जाते हैं। कल सारा दिन सोशल मीडिया के ऊपर ख़बरों की ज़ीनत बना रहा एक वाक़या जिसमें कराची के एक बिज़नेसमैन किसी गरीब आदमी को पीट रहे हैं, फिर हवालात गए, वो सारा मैटर हुआ। उसकी तफसीलात भी आपके सामने रखूँगा। इस वीलॉग में सबसे अहम चीज़ मंसूर अली ख़ान का मुनाफिकाना चेहरा आपके सामने रखूँगा कि किस तरह वो शख्स धड़ल्ले से झूठ बोल रहा है, मुनाफ़िकत कर रहा है। सबूतों के साथ आपके सामने वो चीज़ें रखूँगा जिससे मंसूर अली ख़ान का चेहरा बेनकाब होगा। किस तरह मंसूर अली ख़ान को स्पेस दी गई, पैसे लगा करके उनके व्यूज़ बढ़ाए गए, इंडिविजुअल वीलॉगर्स और यूट्यूबर्स की वीडियोस को रोक करके उनके चैनल्स को बैन करके स्पेस दी गई पाकिस्तान में इस शख्स को ऊपर लाने के लिए। और आज ये शख्स बैठ करके किस तरह धड़ल्ले से झूठ बोल रहा है या फिर मुनाफिकत कर रहा है। पीपल्स पार्टी के अहम रहनुमा की एक वीडियो आपको दिखाऊंगा जिसमें वो अपनी शिकस्त को तस्लीम करते हैं और शिकस्त के ज़िम्मेदार नून लीग को कहते हैं। यहाँ तक उन्होंने कह दिया कि नून लीग का साथ देने की वजह से लोग आज हमें वोट नहीं दे रहे, हम इस इलेक्शन में हार चुके हैं। इसके ऊपर तफसील से बात करेंगे। सबसे पहले आपको बता दूं, सना यूसुफ नामी एक टिकटॉकर थी, टिकटॉक के ऊपर वीडियोस बनाती थी, इन्फ्लुएंसर थी। इनकी वीडियोस भी जो सिंपल वीडियोस होती हैं, कैमरा लेकर के कहीं चली गई, वहाँ वीडियो शूट कर लिया, इस तरह की वीडियोस मुख्तसर सी नज़र मैंने इनके अकाउंट के ऊपर डाली। खबर ये आ रही थी रात को कि उनके घर में कातिल ने घुसकर उनको कत्ल कर दिया, गोलियाँ मार दी। उसके बाद एक सहाफ़ी हैं शराज अहमद शिराजी साहब, वो रात को उनके घर पे गए और उन्होंने इसके ऊपर वीलॉग भी किया, तफसीलात भी बताई। एक ट्वीट में वो लिखते हैं, G9 में सना यूसुफ के ताया के घर के बाहर सहाफ़ती ज़िम्मेदारियों की अदायगी के लिए मौजूद था कि सना की वो दोस्त आईं। फलकनाज चतराली की बकौल, फलकनाज चतराली जो हैं वो सेनेटर हैं चित्राल के इलाके से। वो कहते हैं कि जिसने इनसे आज फ़ोन पर बात की थी, यानी कि मैं उन सना यूसुफ थी, उनके जो कत्ल हो चुकी हैं उनके घर के बाहर मौजूद था, तो उनकी एक दोस्त आई हैं जिनकी आज बात सेनेटर चित्राली के साथ भी, फलकनाज के साथ भी हुई थी। थोड़ी देर बाद वो अपनी फैमिली मेम्बर्स के साथ चीखती हुई सना के ताया के घर से बाहर निकली और चिल्लाई कि तुम लोग होते कौन हो, कुंडी लगाकर मुझे बंद करने वाले। मैं यहाँ तुम लोगों से ताज़ियत करने के लिए आई थी, अपनी बच्ची को खुद मरवा कर अब हमें कह रहे हो कि वो वहाँ और वहाँ गाड़ी में वो बैठ गई। सना के ताया भी इनके पीछे बाहर आए और इनको चलता किया। अब सवाल ये है कि कुंडी लगा के इनको कमरे में बंद क्यों किया जा रहा था? सना की दोस्त ने जाते हुए ये जुमले क्यों कहे कि तहकीकात लाजमी होनी चाहिए? पहली बात तो ये है कि ये सहाफ़ी जहाँ मौजूद थे वो सना का घर नहीं, सना के ताया का घर था। और इसमें सना की वो दोस्त जो उनके घर गई वो चिल्लाते हुए बाहर आई और उसने कहा कि खुद अपनी बच्ची को मरवा दिया आपने, यानी कि उस ताया के साथ मुखातिब थी। और ये तक कहा कि मुझे कुंडी लगा करके क्यों बंद किया गया। इसकी तफसीलात तो बहरहाल सामने आएंगी। कत्ल जिसने भी किया है उसको सख्त से सख्त सज़ा होनी चाहिए। लेकिन अनफॉर्चुनेट चीज़, सोशल मीडिया के ऊपर इस वक्त एक पोस्ट वायरल है कि जहां फेसबुक के ऊपर इस बच्ची की मौत की इत्ला आई तो इसके ऊपर नीचे कुछ इस तरह के कमेंट्स आए हैं जो मैं आपके सामने रखना चाहता हूं। बुरे कामों का बुरा नतीजा ज़बरदस्त, इसी तरह 10-12 और चले जाएं तो बहुत अच्छा है। इन दोनों ने पख्तून रवायात को पामाल किया, जिसने किया ज़बरदस्त किया। अनफॉर्चुनेटली, बदकिस्मती के साथ, अल्लाह माफ़ करे, इस मुआशरे के अंदर ऐसे जहन भी पाए जाते हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि जब कोई शख्स दुनिया से चला जाए तो उसकी अच्छी बातें किया करें। अब मैं उसका मफ़हूम बयान कर रहा हूँ, एग्जैक्ट वर्ड मुझे उस हदीस के याद नहीं है, लेकिन मैंने कहीं ये सुनी थी कि उसकी अच्छी बातें किया करें, उसकी बुराइयाँ ना किया करें। तो अब मामला ये है कि ये लोग जानते नहीं हैं वजह क्या थी, कत्ल क्यों हुआ, किसने किया, उनका कसूर था, बेगुनाह थी, जो भी था। बहरहाल हम सोशल मीडिया के ऊपर जब ऐसी कोई ख़बर सुनते हैं तो हमें दुख होता है, हम थोड़ी देर अफसोस करते हैं, उसके बाद जब स्क्रॉल करते हैं तो हमारे सामने कुछ और आ जाता है, हमारा जहन वहाँ मसरूफ़ हो जाता है। कभी कभार को फ़नी वीडियो आ गई, हम मुस्कुरा देते हैं, हमारे लिए दुख का लम्हा यही होता है। लेकिन जिस घर पे ये क़यामत गुज़रती है उस घर के अफराद के साथ ये गम कब्र तक जाता है। फिर ज़िंदगी में कोई खुशी नहीं रहती। जब कोई खुशी का मौका हो, कोई ईद का मौका हो, कोई शादी ब्याह का मौका हो तो उसकी कमी फिर से रुला देती है और खुशी गम में बदल जाती है। ये क़यामत ख़ेज़ लम्हात होते हैं उस फैमिली के लिए जिस फैमिली में ऐसा अंदोनाक वाक़या होता है। तो खुदारा दूसरों की तकलीफ़ को समझा करें। दूसरों की तकलीफ़ का अगर आप अजाला नहीं कर सकते तो कम से कम उनकी तकलीफ़ को बढ़ाएं मत। मरने वाले का मामला अल्लाह ताला के साथ है। अल्लाह और उसके बंदे के मामले के बीच में इस तरह की बातें करके कौन जाने, किसी को क्या पता खुदा को आपका कौन सा किया हुआ कमेंट नागवार गुजरे और आपकी तबाही का सबब बन जाए।
تو اس لیے اس معاشرے کے اندر ایسے لوگوں کی جگہ نہیں ہونی چاہیے، ایسے لوگوں کی سپیس نہیں ہونی چاہیے۔ بے گناہ کوئی بھی کسی کو قتل کرتا ہے تو اس کی سزا ایک ہی ہے، اس کو قتل کیا جائے، اس کو مار دیا جائے۔ یہی انصاف کا تقاضا ہے، یہی قرآن کا حکم ہے، یہی اللہ کا ہمارے لیے حکم ہے۔ بہرحال اس کی مزید تفصیلات سامنے آئیں گی تو آپ کے ساتھ شامل کریں گے۔ سلمان فاروقی نامی کراچی کے ایک بزنس مین ہیں، امیر ہیں، پیسے والے ہیں۔ ان کی کل ایک ویڈیو وائرل ہوئی جس میں وہ کسی غریب آدمی کو اس کی بہن کے سامنے پیٹ رہے ہیں، اس کو ٹریفک کے قوانین بتا رہے ہیں، اس کو ڈانٹ رہے ہیں۔ پھر اس کے بعد سوشل میڈیا پہ اتنا کوہرام مچا کہ پولیس نے ان کو پکڑا اور پھر جا کے عدالت میں ایک تصویر لگائی۔ پولیس والوں کے ساتھ بھی سیلفیاں ان کی آئیں۔ تو پھر بعد میں پتہ چلا کہ عدالت کو تالا ہی نہیں لگا ہوا تھا، وہ اندر فوٹو شوٹ ہو رہا تھا، جھوٹ ہے۔ پھر اس کے بعد دوبارہ ایک تصویر بنائی گئی، ہتھ کڑی لگا کے عدالت کے اندر کھڑا گیا۔ پورا ٹوپی ڈرامہ جو بھی ہوا شاید آپ کی نظر سے گزرا ہو۔ مختصراً آپ کو بتاتا ہوں کہ یہ میٹر ہوا تھا کہ انہوں نے کسی راہ چلتے کو پکڑ کے مارا، وہ غریب آدمی تھا، اس کی بہن معافیاں مانگ رہی تھی، تو ویڈیو اس طرح کی تھی، لوگوں کو برا لگا، سوشل میڈیا پہ آواز اٹھائی گئی، پھر اس کو پکڑ کے لے کے تصویر بنائی۔ ظاہر امیر آدمی ہے، کیا ہونا ہے، چپیڑوں کا کیا قصور ہوتا ہے۔ اس ملک میں بم دھماکے ہوتے ہیں، اس ملک میں پشاور APS جیسا حادثہ کر دینے والا جیل سے بھاگ کر کے چلا جاتا ہے، اس ملک میں قاتل سریعام گھوم رہے ہوتے ہیں، کوئی کسی کو نہیں پوچھتا، تو یہ چپیڑے چماٹوں گالیوں کا کیا معاملہ ہوگا، کچھ بھی نہیں ہوگا، تصویر ہی تھی ایک۔ بہرحال سوال یہاں پر یہ ہے کہ لوگوں نے کہا کہ طاقتور ہے تو انصاف کے کٹہرے میں آنا چاہیے۔ طاقتور ہوتا نا تو پولیس کی یہ جرت ہی نہیں تھی کہ فوٹو شوٹ کرنے کے لیے بھی اس کو لے جاتے۔ ہاں پیسے ویسے ہوں گے اس کے پاس، ٹھیک ہے، جس کو وہ پیٹ رہا تھا اس سے زیادہ طاقتور ہوگا، لیکن اصل طاقتور جو اس ملک کے اندر موجود ہے نا، ان کی طاقت یہ ہے کہ وزیر اعظم سابقہ کے اوپر گولیاں چلائی جاتی ہیں تو صوبے کے اندر حکومت ہوتی ہے اس شخص کی، اس کا وزیر اعلیٰ بیٹھا ہوتا ہے، FIR درج نہیں کر سکتا، نامزد نہیں کر سکتا کسی کو جس کو وزیر اعظم کہتا ہے کہ مجھے گولی اس نے ماری ہے۔ اصل طاقتور یہ ہوتے ہیں۔ تو یہ جو اگر آپ کو لگتا ہے کہ فوٹو شوٹ کے لیے لے گئے تھے اسے، تو فوٹو شوٹ بھی جو ہے وہ صحیح اصل طاقتور جو ہے ان کا نہیں ہو سکتا۔ تو اس ملک کا اصل مسئلہ جو ہے، اوریجنل مسئلہ جو ہے وہ یہ ہے کہ یہاں کی عوام کسی غریب کو چپیڑ لگنے کے اوپر تو جاگ جاتی ہے، اچھی بات ہے، ہونا بھی چاہیے، لیکن ڈی چوک میں سروں میں گولیاں مار دی جاتی ہیں تو وہاں پر یہ عوام نہیں جاگتی، وہاں پہ بس وہی نہتے تحریک انصاف کے کارکنان چیخ چیخ کر اپنے اوپر کیسز کروا رہے ہوتے ہیں۔ باقی عام لوگ جن کو غریب امیر کا فرق مٹانا ہے اس معاشرے کے اندر سے، وہ بس فاروقی صاحب جیسے تھوڑے بہت جو امیر لوگ ہیں ان کے خلاف تو بولیں گے، لیکن ڈی چوک میں جو سروں میں گولیاں مارتے ہیں، جو اصل طاقتور ہیں، کسی کو قتل بھی کر دیں تو ان کے اوپر FIR درج نہیں ہو سکتی، ان کے خلاف آواز نہیں اٹھائی جاتی۔ اصل مسئلہ پاکستان کا یہ ہے۔ یہ تو میں تو اس میں سمجھتا ہوں کہ فاروقی صاحب نے پھر اس کو بیچارے کو چپیڑے ماری، غلط کیا، اس کو ڈانٹا یا اس کو زدوکوب کیا۔ یہاں پہ نتاشا نے تو بندے کچل دیے تھے اور پھر اس کے بعد اس نے انگلی دکھائی تھی پورے پاکستان کو، آج وہ آزاد گھوم رہی ہے۔ یہ تو اچھا ہے کہ اس بندے نے اس کو کچلا نہیں ہے کسی گاڑی کے نیچے، ورنہ یہاں پہ پیسے والا کچل کے چلا جائے تو کوئی کیا کر سکتا ہے اس کا۔ بہرحال یہ ایک میٹر کل چلا تھا تو میری اس کے اوپر یہ رائے تھی کہ سوچا آپ کے سامنے رکھ لوں۔ حکومتی اتحاد میں سے ندیم افضل چند صاحب جو ہیں انہوں نے ایک پریس کانفرنس کی اور اس پریس کانفرنس میں کھلے دل سے اپنی شکست کو سمریال کے الیکشن میں تسلیم کیا اور یہ بھی مانا کہ ہم حکومت کے اتحادی ہیں، ہماری وجہ سے یہ حکومت قائم ہے، یہی وجہ ہے کہ اب عوام ہمیں ووٹ نہیں دیتی، ہمیں ووٹ نہیں پڑا۔ اس کے پیچھے یہ وجہ نہیں ہے کہ پیپلز پارٹی کی کارکردگی نہیں ہے یا ان کی بیس نہیں ہے علاقے کے اندر، اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم مریم نواز کے ساتھ کھڑے ہیں، اس جیلی نظام کو ہم نے ٹیک دی ہوئی ہے، لہٰذا عوام ہم سے اتنی نفرت کرتی ہے کہ انہوں نے ہمیں ووٹ نہیں دیا اور نون لیگ کو تو پڑا ہی نہیں ہے ووٹ۔ تو یہاں پہ سیدھی سیدھی جیت جو ہے وہ تیسرا امیدوار جو کھڑا ہے اس کی جماعت یہ کہہ رہی ہے نا، پیپلز پارٹی کا۔ تو یہ چھوٹا سا کلپ ذرا سماعت فرمائیں آپ۔ ایک میں تسلیم کرتا ہوں کہ لوگوں نے ہمیں ووٹ نہیں دیے۔ کیوں نہیں دیے؟ نون لیگ کا ساتھ دینے کی وجہ سے نہیں دیے، یہ حقیقت ہے۔ بالکل انہوں نے لوگوں نے ووٹ نہیں دیے، نہ ہمیں دیے نہ نون لیگ کو دیے۔ ہم نون لیگ کے لڑ لگے ہیں تو یقین جانیے لوگوں نے ہمارے اگلے پھول بھی لے لیے۔ اب یہ حکومت کا اہم شخص ہے اس وقت، جو حکومتی اتحاد کی جو جماعت ہے وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ نون لیگ کی وجہ سے عوام ہمیں ووٹ نہیں دے رہی۔ تو اب آپ اندازہ لگا لیں کہ وہاں پہ جیتا کون ہوگا۔ اب میں ویلاگ کے آخری حصے میں آپ کے ساتھ وہ اصل چیز شامل کروں گا۔ منصور علی خان جو ویلاگ بناتے ہیں اور ان کو تو پاکستان کے اندر کوئی نہیں دیکھتا سنتا تھا، لیکن پھر اسٹیبلشمنٹ کے قدموں میں بیٹھ کر کے انہوں نے جو بوٹ پالشی شروع کی، اس کے بعد اس طرح کی ٹرکس لگائی گئیں، اس طرح کے سافٹ ویئرس لگائے گئے ان کے چینل کے اوپر۔ باقی جو انڈیویجول لوگ ویلاگ بناتے تھے، عمران ریاض وغیرہ، آپ نے ان کے ویلاگ دیکھے ہوں گے کہ ان کی ویڈیو کو پاکستان کے اندر بین کیا جا رہا تھا اور تمام انڈیویجول لوگوں کے یوٹیوب چینلز کو پاکستان کے اندر بین کیا پی ٹی آئی کے تھرو، اور پھر ان کو کھلی اسپیس دی گئی اسپیشلی جنگ کے ٹائم میں، اور پھر ان کی ویڈیوز کو پروموٹ بھی کیا گیا، مختلف طریقوں سے پیسے بھی لگائے گئے اس کے اوپر، جس کے اوپر انہوں نے بڑے اچھے ویوز بھی چینل کے اوپر اپنے لیے۔ بہرحال یہ وقتی ہوتا ہے سب، الگوریدم ایک چیز کو پکڑ لیتا ہے کہ آپ کس طرح سے دو نمبری کر رہے ہیں۔ مطلب ان کے منہ سے ریاست اپنا بیانیہ لوگوں کے سامنے رکھنا چاہتی تھی۔
इनका क्लिप सोशल मीडिया के ऊपर देख रहा था, आप पहले इस क्लिप को देखें फिर इसके ऊपर बात करते हैं। सलमान अकरम राजा साहब ने इसमें शिरकत तो की, लेकिन क्या सलमान अकरम राजा साहब का सियालकोट के हवाले से कोई धड़ा है, कोई बैकग्राउंड है? नन, नील, नोटा। तो इससे आपको पता लगता है कि पंजाब की जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप है उसकी रूट्स कितनी को तगड़ी है सियालकोट के अंदर। सारे मामले के अंदर जो मुस्लिम लीग को अगर आप उठा के देखें, वहां पे ख्वाजा आसिफ जो है वो सियालकोट का किला संभालने के लिए मौजूद है। इसके अगेंस्ट जो है वो क्या कोई बड़ा एहतजाज किया जा सकता है? क्या नंबर्स हम निकाल पाएंगे? दिस डाउट विल स्टार्ट कमिंग। अब इस वीडियो में मंसूर अली खान, जिनको उर्फ आम में लोग लोंडा लपाड़ा भी कहते हैं, उनका कहना है कि क्या सलमान अकरम राजा का कोई धड़ा है, कोई बैकग्राउंड है सियालकोट के अंदर। फिर वो कहते हैं कि पंजाब की लीडरशिप्स की रूट्स कितनी तगड़ी हैं। ख्वाजा आसिफ जो है उसने सियालकोट का किला संभाला हुआ है और ये इलेक्शन हारने के बाद अब एहतजाज क्या होगा। सबसे पहले तो आप ये देखें कि इसे लगता है कि सियालकोट के अंदर तहरीक इंसाफ की लीडरशिप का या सलमान अकरम राजा का या दूसरे किसी उम्मीदवार का कोई धड़ा नहीं है। ये अब भी लोगों को ये बताने की कोशिश कर रहा है कि पाकिस्तान के अंदर धड़े जुम्बे की सियासत होती है। अब मैं इससे ये पूछना चाहता हूँ कि परवेज़ खटक, जिसे खैबर पख्तूनख्वा का थंब कहा जाता था, जिसे किला समझा जाता था खैबर पख्तूनख्वा का, उसका इतना मजबूत खैबर पख्तूनख्वा के अंदर धड़ा था कि 4-5 हलकों में से जीतना तो उसके लिए हलवा था। किसी भी 4-5 हलकों में से अगर वो खड़ा हो जाए तो। अब उसको जिस शख्स ने इलेक्शन हराया है, आपको उसका नाम पता है? हल्के में भी किसी को नहीं पता जिन्होंने उसको वोट डाले हैं। मैं आपको बताऊं, उससे जीतने वाले उम्मीदवार का नाम है सैयद शाह अहद अली शाह। ये आज़ाद उम्मीदवार था। इसने 90,145 वोट लिए, 25,000 वोटों की लीड से इसने परवेज़ खटक को हरा दिया, जो साबका वज़ीर आला रहा है सूबे का, जो साबका वज़ीर दिफा रहा है मुल्क का। ये बात कर रहा है कि पंजाब के अंदर तहरीक इंसाफ की क़यादत का धड़ा नहीं है। अब आगे आप आएँ तो जनाब महमूद खान साहब, ये वो शख्स था जो खैबर पख्तूनख्वा का वज़ीर आला रहा है। 5 साल तक जब आप सूबे के अंदर वज़ीर आला रहते हैं ना, तो फिर आपके धड़े हलकों में नहीं, पूरे सूबे के अंदर आपके धड़े मौजूद होते हैं। तो उस नशिस्त के ऊपर रहने वाला बंदा इलेक्शन लड़ता है जब, तो पीटीआई का आज़ाद उम्मीदवार, नाम बताएं क्या है उसका? किसी को भी उसका नाम नहीं आता। सुहेल सुल्तान उस शख्स का नाम है। 88,000 वोट लेकर के ये शख्स जीता और महमूद खान के 16,813 वोट हुए हैं यहाँ पर। अब फ़र्क देख लें, तकरीबन 65,000 70,000 की लीड लेकर के सुहेल सुल्तान नामी शख्स महमूद खान से जीत जाता है। महमूद खान के बारे में केपीके के अंदर मशहूर है कि एक जगह पे ये खिताब कर रहे थे, खिताब बीच में छोड़ करके आके गाड़ी में बैठ गए। तो वो सेक्रेटरी ने पूछा क्या हो गया यार आप बात करते करते? वो कहता मुझे चक्कर आ रहे थे। मैं वो महमूद खान था कि जब मैं स्टेज पे आता था तो अवामी समुंदर नीचे नज़र आ रहा होता था। इमरान खान की हुकूमत थी, खान साहब जलसे में आ रहे हैं, उससे पहले महमूद खान खिताब कर रहे हैं, दुनिया खड़ी है, हज़ारों का मजमा है, तो मैं वहाँ खिताब करता था। और अब मैं जनाब एक 10 मरले के प्लाट में खड़ा होकर के 20 लोगों से बात कर रहा हूँ, चक्कर आ रहे हैं मुझे, हो क्या गया हमारे साथ। तो ये मंसूर अली खान ये कह रहा है कि तहरीक इंसाफ का धड़ा नहीं था सियालकोट के अंदर, इसलिए ये इलेक्शन हार गए हैं। सियालकोट में ख्वाजा आसिफ का धड़ा है। अब मैं पूछता हूं जनाब, नवाज शरीफ 3 बार का वजीर आजम, नून लीग का सरपंच, इसके खिलाफ जो शख्स इलेक्शन लड़ा है गुस्तासफ खान, उसका क्या धड़ा था? उसने मानसेरा के अंदर 1,05,224 वोट लेकर के नवाज शरीफ को वो किली पट के मारे हरा दिया। क्या बेवकूफ समझा हुआ है लोगों को, चे समझा हुआ है आपने लोगों को। जस्टिफिकेशन ये दे रहे हो कि ख्वाजा आसिफ का सियालकोट में धड़ा है। वो ख्वाजा आसिफ जो टीवी के ऊपर बैठ करके इस बात का इकरार करता है कि मैं इलेक्शन हार रहा था, मैंने जनरल बाजवा को फोन किया, उसने कहा बेफिक्र हो जाओ तुम जीत जाओगे। अगले दिन मैं सुबह जीत गया। रेहाना डार के इलेक्शन के रिजल्ट एयर वाई जियो समा टीवी के ऊपर रात को 12 बजे तक चलते रहे। 80% पोलिंग स्टेशन के नतायज में रेहाना डार डबल की लीड लेकर के आगे थी ख्वाजा आसिफ से, और सुबह ख्वाजा आसिफ जीत गया। ये ख्वाजा आसिफ जिसका ये कह रहा है कि वहां पे उसका धड़ा है, तहरीक इंसाफ का वहां पे धड़ा नहीं है। अब अंदाजा लगाएं कि ये बंदा यूट्यूब पे बैठ करके खुद को इन्फ्लुएंसर कहता है, सहाफी कहता है, इस इलेक्शन की हार बता रहा है लोगों को कि तहरीक इंसाफ की क़यादत का वहां धड़ा नहीं था। पूरी दुनिया हजारों की तादाद में सोशल मीडिया पे वीडियोस देख रही है कि जो हारे हैं उनके हजारों, 20,000 50,000 लोग सड़कों पे खड़े हैं, उनको कंटेनर लगा करके रोक रहे हैं आरओ के दफ्तर जाने से कि फार्म 47 जेल ही बन रहे हैं अंदर। और जो जीते हैं उनकी शक्लें लटकी हुई वहां पर वो बैठे हुए हैं। हजारों की, सैकड़ों की तादाद में सोशल मीडिया के ऊपर वीडियो जिस तरह की पड़ी हुई हैं, टिकटॉक भरा पड़ा हुआ है कि किस तरह पोलिंग स्टेशंस में पुलिस ने घुसकर उम्मीदवारों के पोलिंग एजेंट्स को बाहर निकाल करके अंदर धांधले किए। बक्से उठा करके भागते हुए लोग मुंह पे हाथ रखकर इस तरह छुपा के चेहरे भागते हुए वहां से पकड़े गए वीडियोज मौजूद हैं। ये शख्स आकर के बता रहा है कि तहरीक इंसाफ इलेक्शन वहां हार गई है, जिसकी वजह यह थी कि तहरीक इंसाफ का धड़ा नहीं है, ख्वाजा आसिफ तगड़ा है जनाब। और ये लोग हैं, ये आकर के इस कौम को इन्फ्लुएंस करेंगे, ये यूट्यूब के ऊपर आकर के लोगों को हकाइक बताएंगे। ये इनकी असलियत है, ये इनकी औकात है सहाफत की।
یہ صحافی ہیں ٹیلی ویژن کی سکرینوں کے اوپر بیٹھے ہوئے. خدا کی قسم اگر وقت پہ تم لوگوں جیسے غدار پرائے پیسے اٹھا کر کے جھوٹ بکنے والے لوگ اگر غیرت کر لیتے نا, وقت پر سچ بول لیتے نا, تو آج پاکستان اس دلدل کے اندر نہ بیٹھا ہوتا. ہم جب اسکول کے اندر جاتے تھے نا بستہ لے کر کے, تم ٹی وی کی سکرینوں کے اوپر بیٹھے ہوتے تھے. تم لوگ غدار تھے, بکے ہو, ہر وقت پر بکے ہو. ہر سچ بولنے کے وقت تم نے پیسے لے کر کے جھوٹ بولے ہیں قوم سے. آج پاکستان اس حال کے اندر ہے. آج سے 10 سال پہلے اگر اس جدوجہد کے اندر تم ہوتے اور وقت پڑنے پر سچ کہتے, اسٹیبلشمنٹ کا اصل چہرہ عوام کو دکھاتے, تو آج ہمارے اوپر یہ حالات نہ آتے. آپ لوگ پورے کے پورے ذمہ دار ہو اس ظلم میں. آپ بتا رہے ہو دھڑا نہیں تھا. عمران خان صاحب نے تو پاکستان کی 76 سالہ تاریخ کو بدل کے رکھ دیا ہوا ہے. یہ عوام الیکشن والے دن کو چھٹی والا دن سمجھ کر مناتی تھی کہ آج چھٹی ہے. امیدوار گاڑیاں, رکشے اور ہائیس بیچتے تھے گھروں کے سامنے. کوئی بھائی جان آ جاؤ ووٹ ڈالو یار, خدا کا واسطہ ہمیں ووٹ. آپ الیکشن دیکھتے ہیں نا پاکستان کے اندر کیسے ہوتے ہیں. امیدوار گھر پہ گاڑی بیچتا ہے کہ آ جائیں بھائی ہمیں ووٹ دیں. یہ پاکستان تھا. نالی اور پلی کے اوپر لوگ ووٹ دیتے تھے کہ میری نالی بنائی ہے اس نے. اور آج لوگوں کو امیدوار کا نام بھی نہیں پتا ہوتا, جا کر کے ووٹ ڈال دیتے ہیں نظریے کی بنیاد پر. لوگ جانتے ہی نہیں ہیں جو الیکشن کے اندر کون کھڑا ہے. خیبر پختونخوا کے اندر مشہور ہے کہ اس دفعہ کھمبے جیت کر کے آ گئے, 100 کھمبے بیٹھے ہوئے اسمبلیوں کے اندر, جسٹ بیکاز عمران خان کا ٹکٹ تھا ان کے پاس. یہ عمران خان صاحب نے کیا ہے. یہ شعور دے دیا اس قوم کو عمران خان نے. اور تم بات کر رہے ہو دڑا نہیں ہے, جمبا نہیں ہے, خواجہ آصف کا دڑا ہے. یہ سمجھ رہے ہو کہ عوام کو, دنیا کو نہیں پتا کہ اس وقت ملک کے اندر کیا چل رہا ہے. یہ عوام صرف نظریے کے لیے ووٹ دیتی ہے. عمران خان کا ٹکٹ جس کے پاس ہے وہ کنفرم جیتا ہوا ہے. پاکستان کی تاریخ کی سب سے بڑی فتح جو تھی وہ 8 فروری کو عوام نے نکل کر کے دی. 4.5 کروڑ ووٹ, اتنا بڑا ٹرن آؤٹ پاکستان کی تاریخ میں کبھی نہیں ہوا اتنا بڑا ٹرن آؤٹ. اور تم آ کے ہمیں بتاؤ گے کہ وہاں پہ سلمان اکرم راجہ کا دڑا کوئی نہیں ہے. خواجہ آصف جو ہے اس کا دڑا ہے بہت بڑا. ہم نے دیکھا ہے الیکشن یار, سوشل میڈیا موبائل کا دور ہے, لوگ بناتے ہیں ویڈیو نظر آتے ہیں. وہ 50,000 آدمی روڈ کے اوپر کھڑا ہے آر او کے دفتر کے آگے, کنٹینر لگائے ہوئے انہوں نے کہ آگے نہ آئیں. تو تم کہو گے کہ وہ جیت گئی نون لیگ. یہ صحافت آپ پاکستان کے اندر دیکھ رہے ہوتے ہیں. تھینک یو سو مچ فار واچنگ دس ویلاگ. اگلے ویلاگ میں آپ سے مزید بات ہوتی ہے, تب تک کے لیے اللہ حافظ.